बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फ़कार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। शेख रशीद साहब को आज अदालत में पेश किया गया और 14 रोज़ा रिमांड पर उनको जेल भेज दिया गया और मेरे ख्याल में उनकी ज़मानत की दरख्वास्त है जो वो पीर को यानी सोमवार को मंडे को दी जाएगी। अब क्या ज़्यादा चांस तो यही होता है कि ज़मानत मिल जाती है। फवाद चौधरी साहब को भी मिल गई थी। इमरान रियाज जो हैं वो कल चले गए थे पिम्स हॉस्पिटल में उनको लेकर गए थे और उनके टेस्ट वगैरह भी हुए हैं। उसके अलावा शेख रशीद ने कहा वो जो क्योंकि मैं कराची नहीं जाऊंगा, वो एक कभी फिल्म आई थी मैं पंजाब नहीं जाऊंगी, तो यहाँ पर यह है कि मैं कराची नहीं जाऊंगा। वो कराची से आए हुए थे लेने, लेकिन वो किसी और अदालत में चले गए। क्या हुआ है वो भी एक फ़िल्म थी, ड्रामा था। फिर एक को पुलिस वाले समझ रहे हैं, बाद में उसने कहा जी मैं तो साफ़ी हूँ अदालत में। तो हैं ड्रामे ही चल रहे। मतलब देखें, शेख रशीद साहब जो हैं वो तो ये कह रहे हैं कि मैं कराची नहीं जाऊँगा। वो कराची लेने आए थे, मरी वाले मांग रहे थे। ये जो इस्लामाबाद पिंडी वाले हैं यहाँ पे जो है इनका अपना सिलसिला चल रहा है, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने काफ़ी चीज़ें कही। जो शेख रशीद साहब ने जी मेरी आंखों पर पट्टी बांधी गई है, ये किया गया है, वो किया गया है। तो उनका अपनी सियासत है, उनके आप अगर बांधी की है तो कोई ज़रूरत नहीं थी वहाँ पे पट्टी बांधने की। वैसे उन्होंने जब से पैदा हुए हैं अवाम की आंखों पर पट्टी बांधी हुई है। आज तक वो अपने साथियों के साथ उस पट्टी को नहीं खोल रहे। एक तो वैसे ही हम अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे ये बना कर रखना चाहते हैं, ऊपर से पट्टी बांधी हुई है आंखों पर। भाई आप अदालत जा रहे हैं, ठीक है। वो इंडिया की फिल्में देखते हैं ना, तो मैं इंडिया की फिल्मों की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी नहीं। तो वो अदालत में अक्सर कोई फ़िल्म हो, इंसाफ की अदालत या कानून सबसे ऊंचा या ये वो या अंधा कानून, तो वो एक मूर्ति सी उन्होंने बनाई होती है तराजू के साथ और उसकी आंखों पर पट्टी बांधी होती है। लेकिन यहाँ तो हकीकत में ये लोग अवाम की आंखों पर पट्टी बांधते हैं। उसके बाद ही वो घिनौनी चीज़, इंतहाई अफसोसनाक चीज़ जैसे लग रहा था, जैसे समझ रहे थे, वो शौकत यूसुफ ज़ई साहब हैं, तो उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब और पीटीआई वो 7 तारीख वाली जो आल पार्टी कॉन्फ्रेंस ही मैं उसको कह रहा हूँ चले, उसमें शिरकत नहीं करेंगे। तो ये क्यों नहीं कर? देखें, इतना बड़ा वाक़या हो गया है, इतनी बड़ी चीज़ें हो चुकी हैं, फिर वो कहते हैं वो 413 के 17 अरब का हमसे हिसाब क्यों मांग लिया? आप तो रोज़ उनसे पता नहीं कितने 100 और हज़ारों अरब का हिसाब मांगते थे। वो भी मांगते थे, आप भी मांगते हैं, दोनों घर दें एक दूसरे को। लेकिन वो गुस्सा है या और इस तरह की चीज़ें हैं। असल बात क्या है? असल बात है बदकिस्मती से कुर्सी की, पावर की, चेयर की। तो इमरान खान समझते हैं कुछ खबरों में जान है, लेकिन एक लीडर कैसे ऐसा हो सकता है? लेकिन पाकिस्तान के लीडर ऐसे ही हैं शायद, क्योंकि हम तो नहीं सोचते थे। मतलब 10 तारीख तक तेल बंद है और आयल की वो अब मुझे मेरी ज़बान पे रिफाइंड फार्मिक पता नहीं, सॉरी, अब आयल रिफाइनरी के क्या वो नाम नहीं चल रहा। तो वो 10 फरवरी तक बंद है। 10 को जहाज़ आना है, तो फिर नया खाम माल तैयार होना है, वो भी ख़तरा है। 9-10 दिन का कह रहे हैं जी, उसके जो माल है सोर्सेज हैं वो रह गए हैं। वो भी कुछ डॉलरों का, पैसों का मसला था। इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं। और IMF के साथ जो तकनीकी गुफ्तगू है वो तकरीबन ख़त्म होगी, अब पॉलिसियों पे बात होगी और कोई अच्छी खबरें नहीं हैं वहाँ भी। मतलब यह है कि 15 को तेल हो और जंप लगा कर महंगा करना पड़ेगा, जिसका चंद दिन पैसे पहले हुआ है, और वो पहले से ज़्यादा मतलब हर चीज़ पे बोझ डाल रहे हैं। फिर वो यहाँ तक बिजली का भी आ रहा है कि वो जो 300 वोल्ट हैं यहाँ का, वहाँ तक जो वो सब्सिडी दी जाती है तो वो 100 तक लेकर जाए। गवर्नमेंट जो ये जो मौजूदा हुकूमत है ये कह रही थी 200 तक कर देते हैं, तो उन्होंने कहा नहीं जी, वो भी 100 पर लेकर जाएं। बिजली महंगी हो रही है, हर चीज़ महंगी हो रही है, और तेल पे एक बहुत बड़ा जंप लग रहा है। ख़जाने में पैसे नहीं हैं और हर कोई खुश है उसके बावजूद क्या कि शायद हमारे IMF के साथ कुछ मामलात तय हो जाएं। अजीब लोग हैं, अजीब सोच है, अजीब सेंस है। हमें ये पता नहीं, हम दूर अंदेशी से काम ही नहीं लेते, दूर का सोचते ही नहीं, आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, बेशुमार मामले आते हैं। वही हम लोग कल कितने ज़्यादा इतने नहीं फंसे थे जितने आज फंसे हैं। तो कहते थे IMF के पास नहीं जाएंगे,
آج ہم اس حالات میں بالکل ایسے ہی ہوتا ہے نا، کوئی آدمی ٹھیک ٹھاک وہ کہتا ہے ایک چیز کی ضرورت نہیں، اس کی ٹانگیں بازو توڑ دی جائے تو پھر وہ معافیاں مانگ رہا ہوتا ہے، کہہ رہا ہوتا ہے جی مجھے کرسی پہ تو کم از کم بٹھا دو، چارپائی پہ تو لٹا دو، زخموں سے چور ہوتا ہے تو ہم زخموں سے چور۔ تو کیا عمران خان یہ کمزوریاں دیکھ رہے ہیں، یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں جی ملک کا کیا ہے اس کی چھوڑیں، یہ ملک ڈیفالٹ ہو پھر مجھے موقع ملے۔ یہ بڑے ظالم ہیں، ہمارے لوگوں کو گرفتار کرتے رہے ہیں، پہلے آپ ان کے لوگوں کو گرفتار کرتے رہے ہیں تو میں واپس آؤں، میں ان سے بدلہ لوں۔ عوام کی فکر نہیں ہے، ملک کی فکر نہیں ہے، عجیب حالت ہے، مطلب عوام کی، ملک کی۔ اچھا اس کے ساتھ آپ دیکھیں، ہم تو جس طرح عمران خان کو کل بھی کھٹ پتلی کہتے تھے، سلیکٹر نے لایا، تو اب جو کہہ رہے ہیں اپنے منہ سے، اچھا وہ بھی مان گئے کہ میرے بل، بجٹ کے بلوں کوئی اور بلوں تو وہ پاس کرواتے تھے ISI، تو اب رانا سنولا باقی بھی کہہ رہے تھے، اب یہ ویسے نون لیگ کے بیانیاں بھی لے کر آ رہی ہے نا اگلے الیکشن میں جانا ہے اس کے لیے، کہ کیا ہے جی ہماری حکومت تو بھی 1.5 مہینہ ہوا ہے آئی ہے، مطلب جس دن سے یہ حکومت آئی ہے وہ نہیں مان رہے، وہ سمجھتے ہیں کہ 29 نومبر 2022 کو جب نئے چیف آف آرمی سٹاف آئے، جنرل قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید چلے گئے، تو ہماری تو حکومت ہی اس کے بعد سٹارٹ ہوئی ہے، اس سے پہلے ہماری حکومت نہیں تھی۔ مطلب آپ نام کے لیے صرف آپ کا نام تھا، کمرے کی مشہوری کے لیے تھے، تو کیا اگر آپ کی حکومت نہیں ہے، سرے عام کہہ رہے ہیں، عمران خان کہہ رہے ہیں ہماری حکومت نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ میں تو ٹھیک کہہ رہا تھا سول مارشل لا ہے، میں تو اب بھی کہہ رہا ہوں، مطلب پیچھے تو پھر آمریت ہوئی نا۔ اچھا لیکن آپ کو اس کا مطلب ہے وزیر اعظم کمپنی کی مشہوری کے لیے بنا دیا جائے، حکومت دے دی جائے، آپ کے پاس کچھ ہونا، جب آپ اس کرسی سے اتر جائیں یا کوئی نہ کوئی، جس طرح نون لیگ جواز بنا رہی ہے کیونکہ وہ ابھی اتری نہیں ہے، تو آپ کہیں جی ہمارے پاس حکومت ہی نہیں تھی، تو پھر یہ حکومت امریت کی ہوئی نا، ڈکٹیٹرشپ کی ہوئی، پھر آپ اس ڈکٹیٹرشپ کا حصہ ہیں۔ عمران خان کل وہ ڈکٹیٹرشپ کا حصہ تھے، آج پھر آپ بھی ڈکٹیٹرشپ کا حصہ ہے، کیونکہ وزیر اعظم تو آپ تھے، وزیر داخلہ تو رانا صاحب آپ تھے، جب وہ 25 مئی والا واقعہ ہو رہا تھا اس وقت بھی پھر آپ ہی تھے نا، تو وزیر داخلہ تو تھے نا، تو آمریت کی حکومت میں تھے نا، کیونکہ آپ کے پاس حکومت نہیں تھی تو کسی کے پاس تو تھی، اور چیف آف آرمی سٹاف قمر جاوید باجوہ، ظاہر بات ہے آپ نام لے رہے ہیں تو ہم لے سکتے ہیں، فیض نہیں، وہ تھے، تو وہ کون ہے؟ جرنل ہے، آمر ہے، ڈکٹیٹر ہے پھر، اور اب وہ گئے ہیں تو آپ کے پاس حکومت آئی ہے۔ آپ کے کہنے کا مقصد اگر میں ٹھیک سمجھ رہا ہوں تو یہی ہے، اور میں واقعہ ہی ٹھیک سمجھ رہا ہوں، آپ کا مطلب یہی ہے، لیکن ہمارا پھر سوال اٹھانا بنتا ہے کہ مشرف اور ضیاء اللہ کی حکومت تو آپ لوگ کہتے ہیں جی وہ آمر تھا، تو قمر جاوید باجوہ کو اور فیض حمید کو کیوں نہیں کہہ رہے؟ پھر آپ سب لکھروں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے، آپ تو آمریت میں کام کر رہے ہیں، آپ تو آمریت کے ساتھ کھڑے ہیں، ویسے کتنا عجیب ہے۔ اور شیخ رشید صاحب کہتے ہیں میں کراچی نہیں جاؤں گا، لیکن بات لمبی کرنی تھی، شام ہو رہی ہے، روشنی ڈھل رہی ہے، آج کا سورج جا رہا ہے، اندھیرا آ رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، رات شروع ہو چکی ہے، لیکن اس رات کے بعد پھر سورج نکلے گا، پھر روشنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میرے وطن کو کوئی ایسا سورج دے، پھر روشنی ہو، اور روشنی ہو، اور اس روشنی میں ہمارے گناہ ہر چیز دھل جائے، اس اندھیرے میں ہمیں گناہ کرنے کی بجائے اچھی سوچ، نیک نیتی اور عبادت کا موقع وہ پاک ذات دے۔ میں ملکی لیول پر یہ بات کر رہا ہوں، ویسے تو ہر آدمی کا فرض ہے اچھائی اور نیکی، بھلائی، خدا کو یاد کرنا، تو ہم وہ کیا کہتے ہیں جب بیمار نہ ہوں تو ہم سیٹ ہوں تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ بس کیا کریں ایسے ہی یاد ہوتا ہے، حقیقت ہے، لیکن جب فوراً تو کوئی تکلیف ہوتی ہے، بیماری ہوتی ہے، تو وہ ذات پاک بہت یاد آ جاتی ہے، پھر نماز پڑھنا بھی شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہی حال اس وقت ہمارے ملک کا بھی ہے، تو مل کر اس مشکل وقت میں اپنے رب سے دعا کریں، ہم سے تو ویسے ہی کچھ نہیں ہو پا رہا، اور یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر کو اچھی سوچ ڈالے، کیونکہ یہ ہمارے کو گناہوں کی سزا ہے۔ تو اب تک اتنی کافی پاور اینڈ پور ود رائز الافکار علی اللہ۔